नाजरीन, आप देख रहे हैं आली न्यूज़। मैं आपका मेज़बान चौधरी फजल रहमान इस वक्त मौजूद हूँ आज़ाद कश्मीर ज़ेर कब्ज़ा कंट्रोल पाकिस्तान के ज़िला बिम्बर की तहसील सुमानी के इलाका तोनीन में। नाजरीन, यहाँ कुछ मामलात चले और मेरी जानिब से जो रिपोर्टिंग हुई, मेरे साथ कुछ लोग कंसर्न हुए, उन्होंने लासानी यूथ फोर्स के हवाले से मुख्तलिफ रिमार्क्स कहे, कुछ ने इल्ज़ामात लगाए और कुछ ने हमारे इस प्लेटफॉर्म से अपना मौक़िफ़ दिया। और इस तरह दूसरे अंदाज में यूँ कहें कि वो एक तरह का मीडिया वार किया। ये उनका हक था कि वो अपने मौक़िफ़ में किसी को जो कुछ चाहें वो कहें, उसके लिए जवाब दे वही हैं जिन्होंने वो सवाल किए, जिन्होंने वो ऐसे इल्ज़ामात आयद किए या कुछ ऐसी बातें कहीं जिनको वो साबित नहीं कर सकते। इस वक्त हम मौजूद हैं लासानी यूथ फोर्स के जो चेयरमैन हैं उनके घर, और बाकी यहाँ उनके हमायदीन दोस्त और कुछ तंजीम के लोग भी मौजूद हैं। तो हम उनसे इस वक्त ये पूछना चाहेंगे कि आपकी जो तंजीम है वो क्या, वो ख़ास जो उसका एजेंडा वो क्या है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं सबसे पहले मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ। देखें, सहाफ़त माशरे का पंजवां सतून है, तो इसका किरदार जो है ना वो बड़ा वाज़िह है। तो लासानी यूथ फोर्स का एजेंडा है तमाम बरादरियों का एक खूबसूरत गुलदस्ता है, तमाम सियासी पार्टियों, तमाम बरादरियों के नौजवान इसमें मौजूद हैं। तो इंशाल्लाह ये फ़लाई काम कर रहे हैं, सरकारी स्कूलों में फर्नीचर दे दें, पानी वगैरह। देखें, ये तो तहसील में आप साफ़ी हैं, बेहतर जानते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से अल्लाह ताला में साबित कदम रखे तो इंशाल्लाह ये सदका जारिया के काम हम इंशाल्लाह जारी रखेंगे। जी, आप ये बताएंगे कि आप पे गुज़श्ता दिनों ये कुछ दोस्तों ने ये इल्ज़ामात आयद किए थे अपने मामलात में, तो आप वो जो इरशाद के हवाले से कुछ पैगाम मैसेज आया कि कुछ आपने मामलात उसमें इंटरफेयर्स किया, और इसी तरह एक लड़का आशान और उसका भाई था, दूसरा नाम मालूम नहीं क्या नाम था उसका जी, कुद्दूस, तो उनके कुछ रिमार्क्स थे। उस हवाले से कुछ आपको आपका हक था, आप क्या कहेंगे? जी देखें, तनकीद हक है, लेकिन जायज़ आता कोई तनकीद करे तो उसको काबिल कबूल बंदा कर लेता है। तो ये बच्चे देखें, जिस वक्त एक चोर पकड़ा जाता है तो बाकी चोर तो शोर करेंगे, तो ये उनका हक है। तो मैंने और मेरी तंजीम ने अल्लाह के फजल करम से ये जो है ना ऐद कर रखा है कि इंशाल्लाह इस माशरे से जितने भी जराइम पेशा लोग हैं उनको ख़त्म करेंगे। तो हमारे वाले से जो है ना वो अगर कोई करते हैं कोई किसी किस्म की बात, तो मैं खुला चैलेंज करता हूँ कि थाना कचहरी मौजूद है, तो थाने में ये जो हमारा मुतलका थाना है जी जी, इसमें कोई एफआईआर या कोई दरख्वास्त भी हमारे खिलाफ, इनके खिलाफ चोरी के पर्चे भी हैं, डकैती के पर्चे भी हैं, उसके बाद मोटरसाइकिल चोरी के पर्चे भी हैं, ये तो देख सकते हैं आप। तो इस तरह अगर किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाकर अगर किसी की इज़्ज़त में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं। मैं लासानी यूथ फोर्स के नौजवानों को यही पैगाम दूंगा कि आपने किसी किस्म का सोशल मीडिया पर कोई किसी किस्म का जो है ना गंद नहीं करना, क्योंकि हमने अल्लाह को राज़ी करने वाले काम करते हैं, इसमें मुश्किलें और रुकावटें आती रहती हैं, इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छा, आप इसके अलावा ये बात ये बताएंगे आप कि अगर आप पे कोई इल्ज़ाम नेक्स्ट भी आता है तो आप उसका सामना जमहूरी अंदाज में करना पसंद करेंगे या जारियाना रद्द अमल देंगे? देखें, कानून सब के लिए बराबर है। ये जो मेरे ख़िलाफ़ इन्होंने सोशल मीडिया पर गंद किया, इसके हवाले से मैंने इस्तग़ासा करवाया, ये सामना करेंगे, ये साबित करेंगे तो मैं कानून के कटारे में खड़ा हूँगा। अगर ये नहीं साबित कर सकते तो मैं तो इनको इंशाल्लाह अदालत में घसीटूँगा। बिल्कुल दुरुस्त कहा। मैं कुछ और भी चाहूँगा, क्योंकि आज आपने बाकायदा तौर पर हमें कॉल किया, हमारे प्लेटफॉर्म को, आली न्यूज़ के खुसूसन प्लेटफॉर्म को, और आप अपना मौक़िफ़ भी देना चाह रहे थे। कुछ और आप कहें तो आप हमें हमारे इस प्लेटफॉर्म से आवाम को भी, इलाके को भी, इंतज़ामिया को भी, सियासतदानों को भी और सहाफ़ियों को भी, जो कुछ भी आप अपनी तंजीमी हैसियत से और अपने ज़ाती हैसियत से वो कहना चाहें, तो हम आप ये चाहेंगे कि आपका मैसेज हमारे थ्रू तमाम दुनिया देख भी ले, सुन भी ले। जो कहिए, जो कुछ कहेंगे आप। जी, मैं ज़िला बिम्बर की इंतज़ामिया, एसपी साहब, डीएसपी साहब, एसएचओ साहब, इनका जो है हाजी सिकंदर आज़म साहब, इनकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि इन्होंने जो है जराइम को ख़त्म करने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा किया। तो इंशाल्लाह लासानी यूथ फोर्स उनके साथ पहले भी तावन करती रही, आगे भी तावन करेगी। देखें, अगर मैं जुर्म करूँगा तो मुझे पुलिस पकड़े, अगर ये करेगा मेरा सका भाई भी हो तो मैं उसके ख़िलाफ़ चलूँगा। देखें, लड़ाई झगड़े से दुश्मन नहीं बढ़ते, हक सच की बात करने से भी बहुत दुश्मन बढ़ते हैं। तो इस तरह हमारे अगर हज़ारों दुश्मन भी हो तो मैं उनका सामना करने के लिए तैयार हूँ।
تو باقی میں جتنے بھی لاسانی یوتھ فورس اور میرے چاہنے والے جتنے بھی دوست ہیں، میں ان سب سے یہی گزارش کروں گا کہ دیکھیں، اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو تمہیں گالی دے تم اس کو دبا دو، جو تمہیں برا کہے تم اس کو اچھا کہو، جو تمہارے ساتھ زیادتی کرے تم اس کو معاف کر دو۔ تو معاف کرنا بڑی بات ہے، لیکن یہ جو گند کر رہے ہیں ان کا جو ہے، میں نے ایس ایچ او تھانہ چوکی حاجی سکندر اعظم صاحب کے پاس ایک ریٹ لکھوائی ہے، تو سائبر کرائم کے ذریعے انشاءاللہ میں ان کا جو ہے علاج کروں گا، کیونکہ یہ آج یہ میڈیا کا دور ہے، کوئی مثلا چھپ نہیں سکتا، تو فیک آئیڈیاں بنا کر کسی کی تذلیل کرنا یا معاملات کرنا۔ ہاں اگر میں غلط ہوں، میرے پاس کوئی غلط چیز ہے، تو قانون کا حق ہے، وہ دن رات میرے گھر آ سکتے ہیں، مجھے آ کر پوچھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ میں لاسانی یوتھ فورس کے تمام نوجوانوں کو، اپنے چاہنے والوں کو ایک پیغام ضرور دوں گا کہ آپ نے کسی قسم کا کوئی جو ہے نا وہ غلط سوشل میڈیا پر پوسٹ نہیں لگانی، کوئی غلط کمنٹس نہیں دینا، جو آپ کو غلط لکھتا ہے اس کو کہیں اللہ تعالیٰ تجھے سلامت رکھے، اگر غیرت مند ہوا تو آئندہ نہیں کرے گا، اگر بغیرت ہوا تو پھر کرتا رہے گا۔ آپ یہ بتائیں گے کہ اس وقت آپ کے متعلق جو فضا ہے اس پہ جو کچھ آپ کے مخالفین کہہ رہے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سلسلہ اگر آئندہ بھی ہوتا ہے تو آپ اس کو ضبط و تحمل سے اس بنیاد پہ لیں گے کہ آئندہ کے لاہے عمل میں کیا آپ ترقی کرنے کے لیے آپ کا ضبط و صبر ضروری ہے، یا کہ آپ قانون سے ہٹ کے بھی کہیں کوئی رد عمل دیں گے یا کوئی آپ کا کارکن دے گا، تو اس کو کس طرح ہینڈل کریں گے؟ جی نہیں، قانون سے ہٹ کر کوئی چیز بھی نہیں ہم کرتے۔ دیکھیں، ہم نے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والے کام کر دیں، مخلوق خدا کی خدمت کر کے اللہ کو راضی کرنا ہے، تو جس وقت اللہ تعالیٰ راضی ہے تو کسی کی مخالفت کی ضرورت نہیں، جب اللہ تعالیٰ ناراض ہو گیا تو پھر کسی کی مخالفت کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جی تو اس لیے انشاءاللہ قانون کے ادارے میں رہ کر، ہم پہلے بھی کام کر رہے ہیں، آئندہ بھی قانون کے ادارے میں رہ کر کام کریں گے۔ جی ناظرین، آپ سماعت کر رہے تھے راجہ اظہر صاحب کو، لاسانی یوتھ فورس کے چیئرمین ہیں، اور اس وقت ان کے جو کہہ لیں کہ اظہر ہاؤس پہ یا لاسانی یوتھ فورس ہاؤس پر یہ میٹنگ ہوئی۔ یہاں انہوں نے میڈیا کے حوالے سے خصوصی طور پہ علی نیوز کو کال کیا، اور یہاں ان کے دوستوں کی موجودگی میں یہ سوال و جواب کی نشست بھی ہوئی اور ان کا موقف بھی سامنے آیا۔ ہم یہ بات واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ صحافت کا رول قطعی غیر جانبدارانہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی جانبداری کر رہا ہے تو باہر طور اس کو بھی کہیں نہ کہیں سامنا کرنا پڑے گا، ورنہ وہ نیت کی سزا ضرور کاٹے گا، آج نہیں تو کل۔ تاہم چونکہ عوام کے لیے تمام میڈیا آزاد ہے، تو غلط کہنے والوں کو بھی موقع تو مل جائے گا، لیکن باہر طور انہیں باہر طور آنے والے وقت میں اس کو فیس کرنا پڑے گا۔ اور چونکہ یہ ایک بتدریج ہے، یہ ایک ترقی کا عمل ہے صحافتی، جو ہمارے معاشرے میں شعوری طور پر ڈیولپ ہو رہا ہے، ابھی شعور اس سطح پہ نہیں ہے کہ لوگ اس کے پس منظر میں، اس کے اندرونی بیرونی پیش منظر، اس تمام معاملات کو سمجھ سکیں۔ تو ناظرین، آج کے اس ایونٹ کے لیے ہم اپنے ناظرین سے یہ توقع رکھیں گے کہ وہ ہم پہ تنقید بھی کریں گے اور مثبت انداز میں ہماری رہنمائی بھی کریں گے، اور اگر کہیں ہماری کوتاہی ہے تو اسے درگزر کریں گے، نظر انداز کریں گے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔